बात करेंगे ऐसे हादसात की जिसकी रोकथाम के लिए इंतजामिया की जानिब से वक्ती तौर पर कोशिशें की जाती हैं, लेकिन दोबारा हालात शहर के वैसे ही हो जाते हैं। बात कर रहे हैं कराची शहर में खुले मैनहोल्स, गटर्स या फिर उन नालों की जिनकी सराउंडिंग पर वॉल्स नहीं होती हैं और जिसकी वजह से हादसात रिपोर्ट होते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल में अब तक 23 अफराद जो है वो मुख्तलिफ हादसात के अंदर जाबाक हो चुके हैं, जिनमें बच्चों की एक बड़ी तादाद शामिल है। शहर में इस वक्त खुले मैनहोल्स या गटर्स की क्या सिचुएशन है, आइए जानते हैं। नीपा चौरंगी पर इस वक्त हम मौजूद हैं और चंद रोज कबल आपको याद होगा कि एक बच्चा 3 साल का जो है वो यहाँ खुले मैनहोल में गिरकर जाबाक हुआ था। उसके बाद इंतजामिया हरकत में आई। ये वाकया रिपोर्ट कैसे हुआ, सबसे पहले ये जानते हैं। 3 साल का इब्राहिम अपने वालदेन के साथ जो है वो नीपा चौरंगी के करीब एक डिपार्टमेंटल स्टोर आया और जब वालदेन ने खरीदारी की और उसके बाद जब बाहर निकले तो इसी दौरान बच्चा अपनी वालदा का हाथ छुड़ाकर जो है वो भागा और भागने के दौरान खुले मैनहोल में गिर गया। उसके बाद वालदेन की जानिब से ना सिर्फ यहाँ शोर शराबा किया गया बल्कि चीखो पुकार भी की गई और इंतजामिया को जो है वो बुलाने की कोशिश भी की गई। करीब मौजूद बीआरटी की सड़क है, वहाँ जो है वो हैवी मशीनरी काम कर रही थी, लेकिन हैवी मशीनरी यहाँ ना पहुंच सकी, जिसके बाद वालदेन की जानिब से प्राइवेट तौर पर यहाँ हैवी मशीनरी बुलवाई गई। बुलवाने के बाद इस पूरे मामले की खुदाई की गई और खुदाई करने के बाद तकरीबन कमोपेश 14 घंटे बाद जो है वो लाश निकाल ली गई, जिसमें इंतजामिया भी हरकत में आई और इंतजामिया की जानिब से कोशिशें की गई और बच्चे की जो है वो लाश निकाली गई। उसके बाद मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट के अहदेदारान हैं, इंतजामिया के लोग हैं, उन्हें जो है वो मुअत्तल किया गया और अब भी इस वाक़े की तहकीकात जारी हैं। तहकीकात अपनी जगह जारी हैं, लेकिन सड़क के और जहाँ ये गड़ा मौजूद था वहाँ के हालात काफ़ी बुरे हैं और खुदाई की हुई है। लोग यहाँ परेशान हैं और उनकी जानिब से ये बताया जाता है कि कई रोज गुजर चुके हैं, लेकिन तमाम तर खुदाई के लिए जो गड्ढे किए गए थे वो नहीं भरे गए हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ यहाँ पर जो दुकानदार हैं उन्हें मुश्किलात का सामना है, बल्कि साथ साथ जो यहाँ से मेन सड़क गुजर रही है उस पर जो लोग सफर कर रहे हैं उन्हें भी मुश्किलात का सामना है। और यही वो गड्ढे हैं जो इस तरह के हादसात को न सिर्फ रिपोर्ट करते हैं बल्कि साथ साथ ट्रैफिक के खलल को भी जो है वो मजीद बढ़ाते हैं। ट्रैफिक पुलिस हुकाम की जानिब से बताया जाता है कि गड़ों की वजह से और टूटी फूटी सड़कों की वजह से जो है वो शहर में ट्रैफिक का निजाम डिस्टर्ब होता है और हादसा रिपोर्ट होते हैं। यहाँ की जो सीसीटीवी आई थी उसमें भी ये देखा गया कि एक जो वाटर टैंकर है वो रॉन्ग वे का इस्तेमाल करते हुए गुजरता है और तकरीबन इस वाक़े से 2 हफ्ते कबल 17 नवंबर को यहाँ से गुजरते हुए सीसीटीवी में ये देखा गया कि मेन होल से गुजरा और उसके बाद मेन होल का ढक्कन जो है वो टूट गया। टूटने के बाद तकरीबन 2 हफ्ते के बाद जब इब्राहिम अपनी फैमिली के साथ यहाँ आया, 3 साल का बच्चा, और वो इस हादसे का शिकार हुआ। अब तक ये गड्ढे ऐसे के ऐसे ही मौजूद हैं और इंतजामिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर इन गड्ढों को फिल किया जाएगा और इस लाइन की मुरम्मत कर ली जाएगी। साथ साथ ट्रैफिक पुलिस की जानिब से बताया जाता है कि जो टूटी फूटी सड़कें हैं उनकी वजह से ट्रैफिक हादसा रिपोर्ट होते हैं। रवां साल में अब तक जो है वो 800 के करीब मजमूई तौर पर मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसा में लोग अपनी जान गंवा बैठे हैं, जबकि सिर्फ हैवी ट्रैफिक की अगर बात करें तो 450 के करीब अफराद जो है वो मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसा में, जिसमें हैवी व्हीकल शामिल होती हैं, उनके जो है वो हादसे के सबब जाँ बाक हो चुके हैं। तमाम तर तफसीलात ये हैं। इससे प्रोग्राम में आगे भी चलते हैं और आगे भी जानते हैं कि इस तरह के कैसे वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं। हमारे साथ यहाँ के कुछ दुकानदार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये गड्ढा काफी दिन हो गए हैं, यहाँ पर इस तरह के गड्ढे मौजूद हैं, क्या कहेंगे? कोई और हादसा रिपोर्ट ना हो जाए, इंतजामिया क्यों नहीं आई यहाँ पर? भाई इंतजामिया जो है ना एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर केसेस डाल रहे कि बच्चे ये से वैसे, बाकी सारे मैनुअल खुले हुए हैं और ये 11 दिन से बंद है। हम दुकानदार बहुत परेशान है, मैं कसम खा रहा हूँ, अल्लाह मेरे सर के ऊपर है। 2 महीने से मेरे बच्चे जो है ना स्कूल पे नहीं जा रहे, मेरे भाई छोटे स्कूल पे नहीं जा रहे, फीस नहीं है मेरे पास। ये लोग इधर खुदाई करते रहते हैं, जब भी आते हैं कि ऐसे वैसे। आगे और मैनुअल भी खुले हुए, 50 इब्राहिम और मर जाएंगे, आप एक इब्राहिम के पीछे पड़े हो। अल्लाह ताला उनके माँ बाप को सब्र दे। अभी हम ये किसके ऊपर डाल दे, इंतजामिया किसी और के ऊपर। अभी हम क्या करें, इधर जमात इस्लामी वाले भी आ गए, सब आ गए, एक भी काम नहीं कर रहे, सब तस्वीरें लेके जा रहे हैं। प्लीज आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आप यहाँ आगे पहुंचा दे। ये वाटर बोतल यहाँ पर मलबा गिरा दिया और उसके बावजूद कोई काम ही नहीं करे, बोला हम इनको लेवल करेंगे। 3-4 दिन से ये मलबा ऐसा पड़ा हुआ है। भाई ये कराची है, रोशनी का शहर हुआ करता था, अभी इसको गटर बना दिया। डंपर के नीचे हम कराची वाले आ रहे। अभी 1 महीने पहले नहीं, एक इस हफ्ते को रात को मेरे से मोबाइल छीना गया। अब मैं इतना परेशान हूँ, उसके बाद मेरे से चोरी हुआ, थाने पे जा रहा हूँ, बोले रिपोर्ट लिख दे, रिपोर्ट लिख दे, अभी तक कुछ हुआ नहीं है मेरा।
क्या करो अभी, मैं कहाँ जाऊँ यार। जो ये डिपार्टमेंटल स्टोर है इसके आगे भराई कर दी गई है, तो इंतजामिया ने आपके दो शॉप्स के आगे गड़े हैं, उनके आगे भराई क्यों नहीं की? भाई हम बस गरीब है, हम क्या कर सकते हैं। जो अमीर पार्टी है उसके सामने हो सकता है काम, हमारे सामने कुछ भी नहीं हो सकते। ये सारा जगह इन लोगों ने ऐसा छोड़ दिया, 4 दिन का टाइम दिया तो बोले हम इनको बना देंगे। 11 दिन हुआ अभी तक कोई आए नहीं रहे। हम जा रहे BRT वाले के पास, कोई हमारा सुन ही नहीं रहे। क्या करें अभी हम। बिल्कुल, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि मेरे सीधे हाथ की जानिब की अगर मनाजिर दिखाएं तो खौफनाक मनाजिर हैं। सिर्फ ये हर्डल्स जो है वो लगा दिए गए हैं और लगाकर यहाँ खुले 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 मेन होल जो है वो यहाँ मौजूद हैं, और यहाँ से लोग गुजरते भी हैं और काफी रोज गुजर चुके हैं, लेकिन अब तक इन गढ़ों की भराई जो है वो नहीं की गई है। इंतजामिया की जानिब से कहा जा रहा है कि तहकीकात हो रही है, जब तहकीकात मुकम्मल कर ली जाएंगी तो उसके बाद मुकम्मल तौर पर यहाँ जो है वो लाइन बिछाई जाएंगी। अब तक इस तहकीकात के अंदर मुख्तलिफ जो इंतजामिया के लोग हैं, जिसमें SSP ईस्ट हैं, DC ईस्ट हैं, उन्हें भी जो है वो ओहदे से हटाया गया है और इंक्वायरी जो है वो चल रही है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए इस वक्त हम पहुंचे हैं नॉर्थ कराची में, और यहाँ भी कंडीशन कुछ बहुत ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। मेरे लेफ्ट हैंड की जानिब नाला देख रहे होंगे, इसकी दीवार एक जगह से मौजूद नहीं है। साथ साथ ये मनाजिर कराची के मुख्तलिफ इलाकों में इसी तरह नजर आते हैं। मजीद आगे चलते हैं और कराची के खुले मेन होल भी आपको दिखाते हैं और बताते हैं कि अब भी बेशतर ऐसे मेन होल हैं जहां ढक्कन नहीं लगे हुए हैं। देख सकते हैं नॉर्थ कराची का इलाका है, निशान इकबाल अगर आपको दिखाएं तो एक ये मेन होल खुला हुआ है, यहाँ से चंद कदम दूर जो है वो एक दूसरा मैन होल जो है वो इसी तरह खुला हुआ है। और ये मनाजिर मुख्तलिफ इलाकों की मेन सड़कें हों या फिर गलियां हों, वो मनाजिर पेश करते हैं इसी तरह के। यहाँ करीबी इलाका मकीनों की जानिब से भी ये बताया गया कि स्कूल भी मौजूद है। जो बच्चे हैं वो इस स्कूल में जाते हैं इसी सड़क से गुजरते हुए। ताहम ना सिर्फ नॉर्थ कराची बल्कि मुख्तलिफ इलाकों में या तो फौरी तौर पर ढक्कन लगा दिए गए हैं, या फिर इसी तरह मेन होल जो है वो खुले हुए हैं। यहाँ से आगे भी चलते हैं और इस हवाले से मजीद भी आपको बताते हैं, हमारे साथ रहें। मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए इस वक्त हम मलिर जिना स्क्वायर पहुंचे हैं, और यहाँ भी सूरत हाल कुछ बहुत ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। सबसे पहले निशान इकबाल अगर आपको दिखाएं तो यहाँ भी जो गटर का ढक्कन है वो मौजूद नहीं है। इसी तरह की सूरत हाल है, और रुकावट के लिए जो है वो एक बांस जो है वो इसके अंदर रखा गया, और इसकी गहराई भी मैं चाहूंगा कि आपको दिखाऊं कि बहुत ज्यादा गहराई है। और अगर कोई वाकया यहाँ रूनुमा होता है तो काफी तशवीश की बात होगी। मुख्तलिफ इलाकों के अंदर मेन होल खुले हुए हैं, जबकि इंतजामिया की जानिब से बार बार ये दावा किया गया कि इन मेन होल पर जो है वो ढक्कन लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। और हमने देखा भी है कि बेशतर ऐसे इलाके हैं जहां ढक्कन जो है वो लगाए गए हैं, लेकिन यहाँ भी जो है वो मुख्तलिफ मेन होल पर ढक्कन मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से कोई वाकया रिपोर्ट हो सकता है। मेन ये रोड है जो जिना स्क्वायर से मलिर 15 की जानिब जाता है, और इस रोड पर भी जो है वो इसी तरह के मेन होल खुले हुए हैं, और ट्रैफिक का खलल भी जो है वो यहाँ पैदा होता है। ना सिर्फ यहाँ ये सिचुएशन है बल्कि मुख्तलिफ इलाकों में इसी तरह की सिचुएशन है। आगे चलते हैं और आगे भी आपको दिखाते हैं। बिल्कुल, प्रोग्राम में बात कर रहे हैं मुख्तलिफ मैन होल्स की, खुले नालों की, और साथ साथ उन मैन होल पर ढक्कन ना होने की वजह से मुख्तलिफ हादसात रिपोर्ट हो रहे हैं। और रिपोर्ट के मुताबिक अब तक शहर में मजमूई तौर पर रवा साल 23 अफराद जो हैं वो मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर जाँ बाक हुए हैं, जिसमें बच्चों की भी एक बड़ी तादाद शामिल है। हमारे साथ मौजूद है मेयर कराची मुर्तज़ा वाब, उनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि मुख्तलिफ इंसिडेंट होते हैं, एक दूसरे पर टाल मटोल कर दी जाती है, क्या कहेंगे इस पर? अफसोसनाक है। मैं समझता हूँ कि बहैसियत सियासी रहनुमा के हमें ब्लेम गेम में नहीं जाना चाहिए। ये जो हमारे यहाँ एक रविश है ना कि कोई भी बदकिस्मत वाक़या होता है तो लोग पहल ये करते हैं कि मसला हल ना हो, इल्ज़ामात स्टार्ट कर दें, जिसकी वजह से बदकिस्मत सिचुएशन होती है। तो मैं उस ब्लेम गेम में जाए बग़ैर मेरा ये मानना है कि अगर शहर में कोई मसला है तो हम तमाम जो सियासी नुमाइंदे हैं उनकी ज़िम्मेदारी है कि उस मसले को हल करें और हल करते हुए मामलात को आगे लेकर चलें। तो उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, ना कि किसकी ज़िम्मेदारी थी और किसने ज़िम्मेदारी नहीं निभाई। हमें माजी से सबक हासिल करते हुए ताकि आइंदा ये बदकिस्मत वाक़या ना हो, हमें वो स्ट्रैटेजी बनाने की ज़रूरत है कि इन मामलात को एड्रेस किया जा सके। इस हवाले से मैं बताना ये चाहता हूँ कि ये बिल्कुल ही एक लोकल बेसिक इशू है, और नेचुरली किसी भी काम करने के लिए आपको वसाइल दरकार होते हैं। जब ये मौजूदा बल्दियाती निज़ाम आया था तो कराची के अंदर 246 यूनियन कमेटी हैं। हर यूनियन कमेटी को 5 लाख रुपए मिलते थे,
جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اس 5 لاکھ روپے سے آپ جو بیسک معاملات ہیں ان کو ایڈریس کر سکیں، حل کر سکیں. یعنی کہ اگر کہیں گٹر کھلا ہوا ہے تو اس کو آپ پر کر دیں، اگر کوئی ڈرین کھلی ہوئی ہے اس کو آپ بھر دیں، کوئی اسٹریٹ لائٹ بند ہے تو اس کو آپ ایکٹیویٹ کر لیں. تو جب ہم اختیار ملا، ہم آئے کاؤنسل کے اندر، تو ہمیں شکایت کی لوگوں نے کہ 5 لاکھ روپے ناکافی ہیں اور یہ کہ اس اماؤنٹ کو بڑھائیں. ہم نے اس معاملے کو اپنی حکومت کے سامنے رکھا، وزیر اعلیٰ سندھ کے سامنے رکھا، اور میں شکر گزار ہوں چیف منسٹر صاحب کا کہ انہوں نے اس اماؤنٹ کو 5 لاکھ سے بڑھا کے 12 لاکھ روپے کر دیے. یعنی کہ 7 لاکھ روپے اضافی آپ کے پاس آگے 140% آپ کے شیئر میں اضافہ کر دیا گیا. حکومت کی ہماری نیت یہ تھی کہ اس اضافی پیسے سے یہ بیسک معاملات کو ایڈریس کر پائیں گے، لیکن انفارچونیٹلی دیکھنے میں یہ آیا کہ اس اضافی پیسے ملنے کے باوجود وہ بلیم گیم ہی ہوتا رہا اور سب نے یہی کہا یار ہم کام نہ کریں. اس کو مزید اور بہتر کرنے کے لیے میں نے 1 لاکھ روپے اضافہ کر دیا، اور کل باقاعدہ 246 یونین کمیٹیز کے اندر ہم نے پیسے ٹرانسفر کر دیے جو کہ ہر مہینے ان کو ملیں گے، جس کے اندر ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اس پیسے کو آپ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کریں گے. صرف 2 مقصد ہوں گے. اگر کوئی اسٹریٹ لائٹ بند ہے تو اس کا بلب آپ لگائیں گے، اس کو ٹھیک کریں گے، اور اگر کوئی مین ہول کھلا ہوا ہے تو اس مین ہول کو آپ پر کریں گے. 5 لاکھ سے 12 لاکھ کر دیے، 12 لاکھ کے بعد 1 لاکھ اور ایڈ کر دیے گئے. اس کے باوجود شہر میں اگر ڈھکن نہ ہوئے تو کیا سزا دیں گے؟ دیکھیں، یہ ہماری نیت شو کرتی ہے کہ ہم چیزوں کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، لیکن نیچرلی اتنا بڑا شہر ہے، 3 کروڑ لوگ اس شہر میں بستے ہیں، تو سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی ہمیشہ کوشش کی جاتی ہے، اس میں سمجھتا ہوں شہریوں کا نقصان ہوتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ اس منفی سیاست کو ہم ترک کریں اور ٹارگٹ یہ کریں کہ ہم سب مل کر کام کریں. کراچی واٹر سیوریج کارپوریشن جہاں اس کو کمپلین آتی ہے، ہم نے ہیلپ لائن بنائی ہوئی ہے پچھلے 1 سال سے 1334. جو کمپلین آتی ہے اس کے اندر اس کمپلین کو ایڈریس کیا جاتا ہے، جس کے اندر مین ہول کور کی بھی کمپلین آتی ہے، اور مین ہول کور کی جب کمپلین آتی ہے تو ہماری ٹیم جا کے اس کو ایڈریس کرتی ہے. تو واٹر بورڈ تو آلریڈی یہ کام کر رہی ہے. بہت سارے ہمارے دوست کہتے ہیں یہ کام ٹاؤنز بھی کر رہے ہیں، اب یو سی کو بھی ہم پیسے دے رہے ہیں کہ وہ بھی کام کریں. تو سارے ادارے اگر مل کر یہ کام کریں گے تو میں سمجھتا ہوں زیادہ بہتر طریقے سے یہ چیز ہو پائے گی. اور میں لوگوں کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں، شہریوں کو بھی، کہ جہاں وہ اس طرح کا کوئی چیز دیکھیں کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ مین ہول کور نہیں ہے، تو 1334 پر کمپلین کریں تاکہ ہماری بھی رہنمائی ہو سکے. 1334 کا آپ بار بار ذکر کر رہے ہیں، اگر ہم اس نمبر کو ڈائل کرتے ہیں تو کیا یہ بزی تو نہیں جائے گا، یا پھر کوئی اس میں اور معاملات تو نہیں سامنے آئیں گے؟ اچھا دیکھیں، ماضی پر اگر آپ نظر ڈالیں تو اس طرح کی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. اس نمبر کو میں خود گاہے بگاہے چیک کرتا ہوں، اور میں لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ آپ اس نمبر کو چیک کریں. میں آپ کو بھی چاہوں گا یہ اسکرین کو سامنے رکھے آپ 1334 پر کال کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آیا یہ نمبر جو ہے آپریشنل ہے یا آپریشنل نہیں ہے. جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے آپریشنل ہے، اور میں آپ کو نمبر دے سکتا ہوں اگر آپ چاہیں کہ دن میں کتنی کالز ہمارے پاس آتی ہیں، لیٹ سے مہینے میں کتنی کالز ہمارے پاس آئی ہیں. بالکل، اس نمبر کو ہم چیک کریں گے. اگلا سوال آپ سے یہ کرتے ہیں کہ چند روز قبل ایک انسیڈنٹ رپورٹ ہوا نیپا چورنگی کے قریب، کون ذمہ دار ہے؟ تحقیقات چل رہی ہیں، کتنے لوگوں کو اب تک جو ہے وہ اس تحقیقات میں ہٹایا گیا ہے، کیا معاملات ہیں اس میں؟ دیکھیں، میں تو اس معاملے کو حل کرنے کے لیے کہہ چکا ہوں، میں ذمہ دار ہوں. ایریا کسی کا بھی ہو، وہ بچہ ہمارا تھا، ہمارے شہر کا تھا، جو نقصان ہوا ہے اس خاندان کا، وہ اس کو کوئی پورا نہیں کر سکتا. اس نقصان کو اگر ہم پورا نہیں کر سکتے تو کم از کم بحیثیت سیاسی رہنما ہمیں یہ دل آزاری تو نہیں کرنی چاہیے نا کہ ہم یہ کہیں کہ نہیں یار میری ذمہ داری نہیں تھی، یہ فلاں کی ذمہ داری تھی. تو میں اس بلیم گیم میں جائے بغیر کہتا ہوں کہ یہ میری ذمہ داری ہے. کوئی اور کام کرتا ہے نہیں کرے، ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. ہم کام کرنے کی حد الامکان کوشش کریں، اور اسی لیے میں نے آپ کو فیکٹس دیے کہ 1334 ایک طریقہ ہے اس کو ایڈریس کرنے کا. کے ایم سی، واٹر بورڈ، ٹاؤنز اپنا اپنا کام ویسے ہی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے 13 لاکھ روپے اب ان کو دے رہے ہیں. اگر 13 لاکھ روپے لینے کے بعد بھی 2-2 ہزار روپے کے ڈھکن ہی نہ لگا پائیں تو میں سمجھتا ہوں یہ پھر ایک بڑی بدقسمت چیز ہوگی. جو ابھی تک کی صورتحال ہے، اس واقعے کے بعد حکومت نے وزیر اعلیٰ سندھ کے پاس ایک میٹنگ ہوئی تھی، اور بہت سارے لوگوں کو سسپینڈ کیا گیا، ان کو ان کے عہدوں سے ہٹایا گیا. اس کی ابھی انکوائری چل رہی ہے. جب انکوائری کی فائنڈنگز آ جائیں گی تو اس حوالے سے فیصلہ کر لیا جائے گا.
لیکن میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ ہمیشہ ہمیں اپنے ماضی سے سبق حاصل کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں ان چیزوں کو نہ دہرایا جائے. نیپا چورنگی والا واقعہ رپورٹ ہوا، اس کے 14 گھنٹے بعد جو ہے وہ ڈیڈ باڈی ریکور کی گئی. کیا سمجھتے ہیں انتظامیہ کی جانب سے کیوں مشینری جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کی گئی؟ اسی طرح کا ایک واقعہ پنجاب میں ہوتا ہے اور 2 گھنٹے میں اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے. انفارچونیٹلی اس میں بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے لیکن اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے. اس واقعے کو 14 گھنٹے لگ گئے، کیا کہیں گے؟ پنجاب میں کوئی بھی سیاسی نکتہ چینی ہو رہی تھی اس پوائنٹ پہ؟ آپ کے ٹی وی چینلز وہاں پر پہنچے ہوئے تھے. ہم اصل میں پرابلم ہمارا بدقسمتی کے ساتھ یہ ہے کہ ہم چیزوں کو پیش اس طرح کرتے ہیں. وہاں پر مشینری پہنچی لیکن وہاں پر لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو گئی، اور وہ اس لیے ہوئی کہ 12-13 لوگ تھے جنہوں نے وہاں پہ نعرے بازی، ہلڑ بازی اور چیزوں کو انہوں نے پیرالائز کرنے کی کوشش کی. اور یہاں پہ انتظامیہ کی ناکامی ہے کہ انتظامیہ کو وہاں سختی سے پیش آنا چاہیے تھا، اور وہ جو 12-13 لوگ تھے ان کو منتشر کرنا چاہیے تھا. منتشر نہیں ہوتے، ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا، بیکاز ٹارگٹ ریسکیو کا یہ ہوتا ہے کہ جو بھی حادثہ ہوا ہے اس باڈی کو ہم بچا سکیں. تو وہ بدقسمتی کے ساتھ اس رات کو اس طریقے سے رسپانس نہیں ہو پایا، اور اسی لیے حکومت نے یہ ساری کارروائی کی ہے. میں نے جب میں فیملی سے ملا جا کے تو میں نے ان سے پوچھا کیا آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے؟ یہ انہوں نے بتایا نہیں. میں نے ان سے پوچھا وہ کون لوگ تھے؟ کہتے ہم ان کو نہیں جانتے. اب یہ ایک اس طرح کا پرابلم ہے جس کی وجہ سے ہمیں دقت آئی اس ریسکیو آپریشن میں. مشینری پہنچی، 2 بار مشینری پہنچی، اور یہ فیملی نے اس بات کا اعتراف کیا ہے میرے سامنے، لیکن انفارچونیٹلی وہ پروٹیکشن وہاں نہیں دی جا سکی جو کہ ہونی چاہیے تھی. اور وہ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں چند لوگ طیش میں آئے ہوئے تھے. اب وہ ڈیلیبریٹلی سیاسی پرسپیکٹو سے کر رہے تھے یا انسانیت کے ناطے کر رہے تھے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے. میں صرف گزارش یہی کروں گا موونگ فارورڈ کہ میرے خیال میں پروٹیسٹ کرنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوتا. مسئلہ حل کرنے کے لیے جن کو کام کرنا ہے ان کو کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اگر انتظامیہ کو پیرالائز کیا جائے گا یا اس کو روکا جائے گا کام کرنے سے، تو کہیں نہ کہیں پھر دقت ضرور آئے گی. کھلے مین ہول پر ڈھکن تو کہیں حد تک لگ جائیں گے. شہر کی سڑکوں کے حوالے سے ایک بڑا سوال اٹھتا ہے، کب بنیں گی یہ سڑکیں؟ سڑکیں بن رہی ہیں. شہر بھر کے اندر اس وقت ترقیاتی کام جاری ہیں. جو بہت بڑا چیلنج ہے شہر کے لیے اس وقت وہ ہے ہماری اندرونی گلیوں کے اندر جو گیس کی لائنیں بچھانے کے لیے ٹاؤنز نے روڈ کٹنگ کی پرمیشن دی. آپ کسی بھی علاقے میں چلے جائیں، کسی بھی ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں تو آپ کو نظر یہ آئے گا کہ گیس کمپنی نے اپنی گیس کی لائن بچھانے کے لیے روڈ کو بیچ میں سے کاٹ دیا، اور اب لوگوں کو پریشانی ہے. جب میں نے گیس انتظامیہ سے بات کی، کمپنی سے بات کی، تو انہوں نے کہا سر ہم نے تو قانون کے مطابق متعلقہ اداروں سے بات کی. انہوں نے کہا جی اس کے اتنے پیسے آپ کو دینے پڑیں گے روڈ کٹنگ چارجز کی مد میں، تاکہ کام کے بعد ہم روڈ کو ریسٹور کر سکیں. انہوں نے لگ بھگ کچھ 14 ارب روپے ان ریسپیکٹیو ٹاؤنز کو پیمنٹ کی ہے، جو کہ ان کے اکاؤنٹ میں گئے، اور آج پیمنٹ کیے ہوئے شاید 1.5 سال ہو گئے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ٹاؤنز نے ابھی تک وہ سڑکیں نہیں بنائیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو دشواری کا سامنا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں ٹاؤنز کو ایک بار پھر آپ کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ جو پیسہ ان کے پاس پڑا ہوا ہے روڈ کٹنگ کی مد میں، اس کا پرپز یہ ہے کہ آپ روڈ کو ریسٹور کر سکیں. تو جتنی جلدی وہ ریسٹوریشن کا کام ہوگا اتنا بہتری سے ہم اپنے شہریوں کی خدمت کر پائیں گے. اس کے علاوہ شہر بھر میں تقریباً کوئی 30 ارب روپے ہیں جو بلدیہ عظمیٰ کراچی ڈیولپمنٹ کی مد میں، چاہے وہ بڑے پروجیکٹس ہیں اور چھوٹے پروجیکٹس ہیں، اس کے اوپر کام کر رہی ہے. اور اس سال انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ان کاموں کو مکمل کیا جائے گا اور شہریوں کو ایک ویزیبل ڈفرینس نظر آئے گا. میں انڈر لائن میسج یہی دینا چاہوں گا کہ ایم سی اپنی حدود میں، ٹاؤنز اپنی حدود میں اگر سب مل کر کام کریں گے نا، تو میرے خیال میں آنے والا وقت بہت بہتر ہو سکتا ہے. وسائل کی کمی نہیں ہے، صرف یہ جو نکتہ چینی ہے نا کہ روڈ میں بناؤں آپ روڈ کاٹ دیں، روڈ آپ بنائیں فلاں ادارہ روڈ کاٹ دے، اس لیے کہ آخر میں بلیم کسی کو کرنا ہے. اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں نقصان ہو رہا ہے، اور نقصان ہمارے شہر کا ہو رہا ہے، ہمارے شہریوں کا ہو رہا ہے. آئیے مل کر کام کیجئے تاکہ شہر کی اور شہر کی عوام کی بہتر طریقے سے خدمت ہو پائے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ میئر کراچی مجاور موجود تھے، تمام تر تفصیلات بتا رہے تھے. تحقیقاتی کمیٹی کی جانب سے اب بھی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ مزید اس حوالے سے نہ صرف تحقیقات کی جائیں بلکہ جو اسپیسیفکلی نیپا انسیڈنٹ ہے اس کی مختلف CCTV فوٹیج بھی سامنے آئی ہیں، اس پر بھی تحقیقات ہو رہی ہیں کہ آیا شہر کی سڑکوں کے حوالے سے کیا روٹ پلان ہے اور ہیوی ٹریفک جو ہے وہ ان کی کیا اسپیڈ لمٹ ہے.